अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई और इन दोनों डेवलपमेंट्स ने जो मंजरनामा था वो बिल्कुल वाजे करके रख दिया है। एक जुमला मैं आपको बताता हूँ, मार्गरेट थैचर के ज़माने का एक बड़ा मशहूर जुमला हुआ था कि एक वक्त आएगा कि आपके सारे झूठ खत्म हो जाएंगे। तो ये जुमला आज हम सुप्रीम कोर्ट के अंदर डिस्कस कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट में जो हुकूमत के मौक़िफ़ है, वो उसमें इतने उन्होंने झूठ बोले, जो है वो अब उस वक्त वो वक्त बहुत करीब है जब इनके सारे झूठ खत्म हो जाएंगे। एक और दूसरा, चीफ जस्टिस साहब ने इस पूरी समात में एक बात कही थी आखिर में कि इनको अपनी मर्जी के जजेस चाहिए। इन दोनों जुमलों के तनाजर में मैं आपकी ये जो वीडियो है इसके अंदर कुछ खौफनाक इंकशाफात करने वाला हूँ। एक बात तो ये कि आज आपने देखा कि जैसे ही ये मामला कंक्लूड हुआ, इसका फैसला महफूज हुआ और मोर लाइकली कल ये फैसला आ जाना है, लेकिन उससे पहले एक और हमला किया गया चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के ऑफिस के ऊपर। इस ऑफिस का जो सबसे बड़ा ऑफिसर होता है, रजिस्ट्रार जिसको कहते हैं, जिसकी ड्यूटीज होती हैं कि वो रिकॉर्ड को महफूज रखता है, जो सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जजेस का रोस्टर होता है उसको मैनेज करता है, उनको काजी फाइज ईसा साहब के खत की रोशनी में जो काबीना का एक इजलास हुआ, हंगामी इजलास, और उसमें उनको विड्रा कर लिया गया, उनको ओहदे से बरतरफ कर लिया गया। आप बजाय देखें तो ये सिर्फ एक इंतजामी नौयत का मामला है, लेकिन इसको अगर आप आज के हालात के सिनेरियो में देखने की कोशिश करें तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये जो हमला है ये रजिस्ट्रार के ऊपर नहीं है, ये बराह रास्त उमर अता बंदयाल साहब के ऊपर है। ये हमला उन फैसलों के ऊपर है, ये सजा उनको उनके उस मौक़िफ़ की दी जा रही है जो वो आईन पाकिस्तान के साथ, अपने हल्फ के साथ जो वफादारी है उसको निभा कर दे रहे हैं। ये ऐसा क्यों हुआ? ये वही काबीना है जिसके होते हुए 24 लोग आटे की लाइनों में लग के मर गए, जिसके होते हुए बेशुमार लोग रोज भूख से मर जाते हैं। वहां कभी भी इनके लिए, उन अवाम के लिए आइन साजी नहीं होती, लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के रजिस्ट्रार को ऑफिस से निकालने के लिए, उसको बरतरफ करने के लिए पूरी काबीना रात को बैठ गई और हंगामी तौर के ऊपर जो है वो रजिस्ट्रार को बरतरफ कर दिया, उसकी सर्विसेज को वापस ले लिया। पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो इसका विड्रॉल है रजिस्ट्रार का, ये इलीगल है। जितने भी जो एक्सपर्ट हैं आइन के, उनसे बात हुई है, वो ये कहते हैं कि जो रूल 12 है सुप्रीम कोर्ट का, 2015 से ये चीज जो है वो इन प्रैक्टिस है, उसमें सिर्फ और सिर्फ ये इख्तियार चीफ जस्टिस का होता है। कोई भी दूसरी हुकूमत, कोई भी दूसरा शख्स ये इख्तियार इस्तेमाल नहीं कर सकता। लेकिन इसके बावजूद भी जो काजी फाइज ईसा साहब ने उनको कहा था कि आप अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो जाएं, तो इन्होंने वफाकी काबीना ने उसकी रोशनी में एक हंगामी मीटिंग बुलाई। शहबाज शरीफ ने कहा कि तमाम जो लोग हैं वो बिल्कुल बाहर ना जाएं, वो इंतजार करें, और उसके बाद ये फैसला हुआ कि जो रजिस्ट्रार है उसको काजी फाइज ईसा साहब के जो फैसला है उसकी रोशनी में वापस बुला लिया जाए। और उसके कुछ देर बाद जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो गया। नोटिफिकेशन जो है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वही कहते हैं कि ऑन डायरेक्शन ऑफ फेडरल कैबिनेट कन्वेड वाइड दिस लेटर, मिस्टर जो इशरत अली हैं, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज से जो भी उनको रिसेंटली डिपुटेशन के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में तैनात किया गया था, उनको कहा जा रहा है कि आप वापस एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में रिपोर्ट करें। अब इस पे मेरी बात हुई लतीफ खोसा साहब के साथ, तो वो ये कहते हैं कि ये हमला जो है वो चीफ जस्टिस के ऊपर तो है ही है, लेकिन चीफ जस्टिस इसको इतनी आसानी से वापस नहीं आने देंगे। अब जो लड़ाई है वो बिल्कुल खुल के सामने आई है। पहले ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मौक़िफ़ अपनाने की कोशिश कर रहे थे कि सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, हमारे पास पैसों के इश्यूज हैं, लेकिन जो आज शाम के बाद हकीकत खुल के सामने आई कि इनके पास पैसे भी हैं, सिक्योरिटी भी है, इनके पास वोटर्स नहीं है। तो इशू ना पैसों का है ना सिक्योरिटी का है, इशू वोटर्स का है, और वोटर्स इनके पास नहीं है। तो इसलिए अब ये फैसला हुआ कि बराह रास्त टक्कर ली जाए सुप्रीम कोर्ट के साथ, और ये जो जिन जजेस का कंधा इस्तेमाल करके ये टक्कर ली जा रही है उमर अता बंदयाल साहब के साथ, ये उनको भी अब ये चीज खुल के सामने आ गई कि दुश्मनी है क्या। दुश्मनी बुनियादी तौर पे ये है कि इलेक्शंस ना हो। एक ग्रुप चाहता है, जो ताकतवर ग्रुप है, वो चाहता है कि इलेक्शंस ना हो, और लोग ये भी कहते हैं कि हम देखते हैं कि कैसे इमरान खान जो है वो इलेक्शंस लेता है सुप्रीम कोर्ट से, और उनकी जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उनके अंदर यही चीज डिस्कस हो रही है कि इमरान खान को मायूसी होगी और सुप्रीम कोर्ट को मायूसी होगी, उमर अता बंदयाल साहब को भी मायूसी होगी, हुकूमत इलेक्शन का बायकॉट कर देगी, हुकूमत नहीं मानेगी,
تو سپریم کورٹ کیا کر لے گی. یہ جو کیوس تھا یہ کریٹ کرنے میں اس وقت تک تو نون لیگ کامیاب ہوئی ہے. کل بہت امپورٹنٹ دن ہے. کل کے دن میں پاکستان کی تاریخ کا، پاکستان کی جمہوریت کا فیصلہ ہونا ہے، پاکستان کے آئین کا فیصلہ ہونا ہے. اس سے پہلے انہوں نے یہ جو حملہ کیا عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر، میرے خیال میں انہوں نے پھر پرووک کیا ہے. آج کی جو سماعت تھی وہ بہت اچھے نوٹ کے اوپر ختم ہو گئی تھی، لیکن اس کے بعد جس طرح سے جو پھرتیاں دکھائیں گی وہ فائز عیسیٰ صاحب کے حق میں، اور یہ جو تاثر ہے بنیادی طور پہ یقین مانیں یہ بھی غلط ہے جو نون لیگ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ فائز عیسیٰ صاحب ان کے جج ہیں، اور جس طرح خود عطا بندیال صاحب نے یہ بات کی کہ ان کو اپنی مرضی کے ججز چاہیے. اور یہ بات یاد رکھیں، یہ بات اس وقت آئی جب جو عرفان قادر صاحب تھے جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے اور جن کے اوپر بڑا تکیہ تھا حکومت کو، انہوں نے یہ کہا کہ جو 9 ججز ہیں جو آلریڈی اس پروسیڈنگ کا حصہ بن چکے ہوئے ہیں وہ اس سے الگ ہو جائیں، انکلوڈنگ جو آج کے 3 ممبر بینچ تھا وہ بھی چونکہ اس میں شامل ہے ان 9 ججز میں. تو باقی جو 6 ججز سپریم کورٹ کے بچ جاتے ہیں وہ اس کیس کو سنیں. تو جو عمر عطا بندیال صاحب تھے انہوں نے اس کی وضاحت ادھری کر دی کہ چونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک جوڈیشل آرڈر پاس کیا، ایک فیصلہ لکھا ہے کہ جو سو موٹو کے اختیارات ہیں اس کے تحت چلنے والے جتنے بھی کیسز ہیں ان کو فی الحال ملتوی کر دیا جائے جب تک کہ رولز نہیں بنتے. تو اس لیے اس فیصلے کی روشنی میں تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی اس بینچ کا حصہ نہیں بن سکتے. یہ چیز جب کلیئر ہوئی اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ایک لیٹر آ جاتا ہے اور اس لیٹر کے اوپر اتنا ہنگامی بنیادوں کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے. اچھا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہ حکومت اگر اتنی ہی زیادہ سپریم کورٹ کے آئین کی حکم کی پابند ہے، ان کی بات ماننے کی پابند ہے، تو کل سپریم کورٹ جو ہے وہ یہ فیصلہ دے دیتی ہے کہ آپ ملک کے اندر الیکشنز کروائیں. تو کیا یہ جو پھرتی آج انہوں نے دکھائی رجسٹرار کو عہدے سے برطرف کر کے، یہ پھرتی آپ کو وہاں نظر آئے گی؟ کیا یہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے بعد یہ حکومت الیکشنز کروائے گی؟ بالکل بھی نہیں کروائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب انہوں نے یہ کامیاب ہو گئے ججز کے اندر پھوٹ ڈالنے میں، ان کے اندر تقسیم ڈالنے میں. اور اس وقت جو سپریم کورٹ کی عمارت ہے اس کے اندر عطا بندیال صاحب ایک دفعہ پھر بڑے صبر کا اور بہت ظرف کا مظاہرہ کر رہے ہیں. وہ ججز کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہیں، وہ چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن حکومت اب یہ چاہتی ہے کہ اتنا زیادہ حالات کو خراب کیا جائے، اتنا زیادہ ان کو پرووک کیا جائے. اب یہ تو بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی شخص کسی دوسرے کے گھر میں گھس کے جو ہے وہ بدماشی شروع کر دے. تو یہ جو کر رہے ہیں یہ چیف جسٹس کے آفس میں، ان کے اپنے اندرونی معاملات میں، مطلب ایک سینئر پیونی جج ضرور ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، لیکن اختیار جو ہے یہ خود عمر عطا بندیال صاحب کا ہے. لیکن حکومت نے اتنی بڑی ٹکر لے لی کہ ان کے اپنے آفس میں جا کے ان کے اوپر اٹیک کر لیا. تو یہ جو پرووکیشن ہے جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی، یہ حکومت کے گلے پڑ سکتی ہے کل. اور اس میں جو سینئر ترین وکلا ہیں وہ اس چیز کے اوپر اتفاق ہے ان کا کہ اگر یوسف رضا گیلانی گھر جا سکتا ہے تو وائی ناٹ شہباز شریف. اور آپ نے ایک چیز اور نوٹ کی، کبھی آپ نے سنا شہباز شریف کو اتنی اگریسو سپیچز کرتے ہوئے؟ کبھی اس سے پہلے اتنا کچھ ہو گیا. اس کے بھائی جو ہے وہ جب وہ مفرور آ رہا تھا پاکستان کے اندر تو وہ پوری وہ ریلی لے کر ایئرپورٹ نہیں پہنچ سکا تھا. اور اس کے بعد جس طرح سے وہ مشہور ہیں شہباز شریف ٹی سی کرنے میں، آج وہ بھی یہ تقریریں کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کی ججز کو مخاطب کر رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ٹھیک لوگ نہیں بیٹھے ہوئے، آپ ان کی تحقیقات کر رہے ہیں. اس کے فوری بعد ایک اور لیٹر آتا ہے، اور وہ لیٹر 2 سینئر ترین ججز کی طرف سے آتا ہے کہ آپ ایکشن لیں مظاہر علی اکبر نقوی کے اوپر. تو یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں. اب جو لڑائی ہے وہ میرے خیال میں بالکل کھل کے سامنے آ گئی ہوئی ہے، اور ایک طرف عمر عطا بندیال ہے وہ آئین پاکستان کا حلف اٹھائے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف وہ مافیا ہے جو یہ کہتا ہے کہ 90 روز اہم نہیں ہے، آئین کوئی اتنی اہم چیز نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.